अस्सलाम वालेकुम। स्टारलाइट स्टोरी टाइम के सामीन को खुश आमदीद। हम जन्नत के पत्ते पार्ट 4 की जानिब बढ़ते हैं। ये जिनात सुपर था। स्याह जैकेट की जेबों में हाथ डाले, शानों पर फिसलते स्याह लंबे बाल लिए वो सर झुकाए खुद फरामोशी के आलम में चल रही थी। अम्मा और अब्बा की कही गई बातें दिल व दिमाग में गूंज रही थी। ये जहान सिकंदर कौन था? इसका मनकूहा कज़न, शोहर, वो शख्स जिसके ख्वाब इसने सारी उम्र देखे थे। क्या अम्मा अब्बा नहीं जानते थे कि ख्वाब अगर अपने हाथों से तोड़ दिए जाएं तो उंगलियां भी ज़ख्मी हो जाती हैं? फिर कैसे वो खुद को ज़ख्म दे? अगर वो जहान या सबीन फूफो के लिए कोई अनचाहा रिश्ता थी तो भी इनको सफाई का एक मौका दिए बगैर ही कैसे खुद को इनसे अलग कर ले? वो सीटी की आवाज़ थी जिसने इसे ख्यालों के हजूम से निकाला। इसने चौंक कर सर उठाया। वो 3 लड़के थे, जीन्स और जैकेट में मबलूस। वो मुख्तलिफ सिमतों से इसकी तरफ आ रहे थे, यूं के हर तरफ वही थे, घेरा, नरगा, तंग दायरा। जगह कदरे सुनसान थी, खाली चबूतरा तारीकी में डूबा था। जगमगाती रोशन दुकानें ज़रा दूर थीं। इसका दिल धक से रह गया। वो तेज़ी से पलटी, मगर उधर से भी इनका कोई चौथा आ रहा था। वो मुहब्बम आवाज़ें निकालते, मैनीखेज इशारे करते इसके इर्द गिर्द घेरा तंग कर रहे थे। वो करीब आते 2 लड़कों के दरमियान से तेज़ी से सर झुकाए गुजरने लगी, मगर दाएं वाले लड़के ने सुबक रफ्तारी से इसकी कलाई थामकर अपनी तरफ खींचा था। अभी इसके लबों से चीख भी नहीं निकली थी कि आगे बढ़ने वाला खुद बुखलाकर पीछे हटा था। टन की ज़ोरदार आवाज़ के साथ किसी ने इस लड़के के सर पर कुछ मारा था। मरन जोगे, बाजी को तंग करते हो, छोड़ूंगी नहीं मैं तुम्हें। वो ऊंची लंबी डोली हाथ में पकड़े फ्राई पैन को घुमा घुमा कर मार रही थी। हया हक्का बक्का सी 2 कदम पीछे हुई। जिसको लगा था वो सर पकड़े बुलबुलाता हुआ भागा। बाकी 2 भी साथ ही दौड़े। एक ने जरा फुर्ती दिखाकर डोली को लात मारनी चाहिए। डोली ने इसी फ्राई पैन को घुमाकर ऐसी ज़रब दी कि लड़के का घुटना चटक गया। वो लंगड़ाता हुआ भाग गया। आए बड़े साले डोली से पंगा लेते हैं। वो फातहाना हाथ झाड़ते हुए अब हया की तरफ मुड़ा। पहली दफ़ा जब इसने डोली को देखा था तो इसे कराहत आई थी, दूसरी दफ़ा खौफ। इस दिन ट्रैफिक जाम में देखकर गुस्सा आया था, और आज कुछ भी नहीं। वो खामोशी से तेज़ तेज़ सांस लेती इसकी तरफ देख रही थी। छोड़ो जी इन हरामखोरों को बाजी, इनका तो काम ही यही है। मैं भी बड़ी देर से ताड़ रही थी इनको। मुझे क्या पता था कि अपनी बाजी को तंग कर रहे हैं। आए बड़े। वो पूरी बात सुने बगैर ही पलट गई। सीने पर बाजू लपेटे, सर झुकाए, तेज तेज कदमों से चबूतरे की जानिब बढ़ने लगी। अब ख्वाजा सरा के साथ रात के इस पहर सड़क पर खड़े होना कतई दुरुस्त ना था। अरे बाजी जी, गलते सुनो। वो इसके पीछे लपका। हया चलते चलते रुकी और पलटकर संजीदगी से इसे देखा। क्या है? इसका मोमी चेहरा दुकानों की जर्द रोशनियों में धमक रहा था। हाय रब्बा बाजी, तुसी कितने सोने हो जी। वो दोनों हाथ रुखसार पर रखे खुशी से चहका। इसे कराहत आई ना खौफ, बस चुपचाप उसे देखे गई। शुक्रिया ही कह दो बाजी, शुक्रिया और कुछ। इसका अंदाज पार था। तुसी ते नाराज़ लगदे हो जी। डोली, तुम क्यों हर जगह मेरे पीछे आते हो? हाँ तो टेंशन तो नहीं दी तैनू, हमेशा मदद ही की है। तुम्हें किसने कहा है मेरी मदद को? किसने तुम्हें मेरे पीछे लगाया है? बोलो, जवाब दो। डोली का मुंह आधा खुल गया। लेंस लगी आंखों में पहले हैरत और फिर आंसू तैरने लगे। किसी ने नहीं जी। बड़ी देर बाद वो दुख से बोला, मुझे आप अच्छी लगती हो इसलिए आपका ख्याल रखती हूँ। आपको बुरा लगता है तो नहीं आऊँगी। इसी लम्हे हया का फ़ोन बजा। इसने चौंक कर हाथ में पकड़े मोबाइल को देखा। इस पर प्राइवेट नंबर कॉलिंग लिखा आ रहा था। वो पैर पटककर चबूतरे की तरफ आई और पाँव लटकाकर बैठ गई। फ़ोन अभी तक बज रहा था। इसने फ़ोन कान से लगाया और डोली को देखा जो छोटे छोटे कदम उठाता सिसकता हुआ इसकी तरफ आ रहा था। हेलो हेलो मिस हया, कैसी हैं आप? वो मेजर अहमद था। इसकी आवाज़ के पीछे बहुत शोर था। डोली आहिस्ता से इससे ज़रा फासले पर चबूतरे पर बैठ गया। सर झुकाए वो हथेली से आंसू पोंछ रहा था।
خدا کے لیے مجھے فون مت کیا کریں، اور یہ جو بندے آپ نے میرے پیچھے لگائے ہیں نا، ان میں سے ایک ایک کا خون کر دوں گی اور اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے۔ میں شادی شدہ ہوں اور جلد ہی اپنے شوہر کے پاس چلی جاؤں گی، میرا پیچھا چھوڑ دیں، سمجھے آپ؟ مزید کچھ سنے بغیر اس نے فون رکھ دیا۔ تسی کاروبار والی ہو جی؟ ڈولی نے چہرہ اس کی طرف اٹھایا۔ ہاں، تمہارے اس میجر نے بتایا نہیں تمہیں؟ اسی نے میرے پیچھے لگایا ہے نا تمہیں؟ اللہ پاک کی قسم لے لو جی، مجھے کسی میجر ویجر نے نہیں بھیجا، میں خود آتا ہوں، اللہ کی قسم جی۔ وہ روتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ حیا کے دل کو کچھ ہوا، اسے لگا وہ سچ بول رہا ہے۔ میں کسی کو جا کر آپ کی باتیں نہیں بتاتا، مجھے بڑا پیار ہے جی آپ سے، قسم سے۔ وہ لب بھینچے اسے دیکھتی رہی۔ کچھ تھا اس میں پراسرار، خوفزدہ کرتا مگر ترہم و ترہم آمیز۔ ٹھیک ہے مت رو، میں جی بڑا پیار کرتی ہوں آپ سے، اسی لیے آتی ہوں، پر تسی تے الزام لا رہے ہو۔ ویب سسکتے ہوئے اپنا سر پیٹنے لگا تھا۔ اچھا ناؤ اسٹاپ اٹ۔ وہ چپ چاپ بیٹھا اسے تکتا رہا جبکہ وہ خلاؤں میں گھور رہی تھی۔ تسی جا رہے ہو کہیں؟ حیا نے چونک کر اسے دیکھا۔ تسی فون پہ کیا نا؟ اس نے وضاحت کی۔ ہاں، میں یورپ جا رہی ہوں، وہ جہاں امریکہ ہے، انگریزی فلموں والا۔ وہ رونا بھول کر خوشی سے چہکا۔ شاید وہ واقعی ایک عام خواجہ سرا تھا یا پھر کوئی بہت بڑا مکار اداکار۔ ہاں وہی، اس نے تردید کی۔ ادھر کون ہے جی؟ میرا شوہر رہتا ہے وہاں۔ وہ اب سامنے روشن دکانوں کی قطار کو دیکھ رہی تھی۔ کیسا ہے جی تہاڈا شوہر؟ میں نہیں جانتی ڈولی، اگر میں جانتی ہوتی تو ادھر نہ بیٹھی ہوتی۔ اس کی پلکیں بھیگ گئی۔ تم دعا کرو ڈولی وہ مجھے مل جائے۔ وہ آنکھوں کی نمی چھپاتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ڈولی نے سر اٹھا کر دیکھا، وہ انگلی کی نوک سے آنکھوں کے کنارے صاف کرتی ہوئی سڑک کی طرف جا رہی تھی۔ ڈولی کی آنکھوں میں بے پناہ اداسی اتر آئی تھی۔ خدا کرے وہ تمہیں کبھی نہ ملے حیا سلمان، خدا کرے تم اس سے مایوس ہو کر جلد ہی واپس آ جاؤ، اور خدا کرے تم ادھر جا ہی نہ سکو۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتی آگے بڑھ رہی تھی جب اس نے ڈولی کو یہ کہتے سنا، مگر نہیں، وہ ڈولی کی آواز نہیں تھی، وہ کسی مرد کی آواز تھی، بھرپور، خوبصورت اور اداس، ایسی آواز جو اس نے پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ وہ میجر احمد کی آواز سے زیادہ خوبصورت تھی، اور اس میں جہان سکندر کی اجنبی آواز جیسی بے رخی بھی نہ تھی۔ اس کے قدم زنجیر ہو گئے۔ تیزی سے اس نے گردن موڑی۔ وہ اندھیرے میں چبوترا خالی تھا، وہاں دور دور تک کسی کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ زندگی میں پہلی بار اس کے اندر ڈولی سے دوبارہ ملنے کی خواہش نے جنم لیا تھا۔ اسے جاننا تھا کہ ڈولی کون ہے، کیا ہے، کیوں ہے۔ اس رات وہ مشکل سے 2-3 گھنٹے سو سکی تھی، پھر فجر کی اذان سے بھی پہلے تیار ہو کر وہ ڈپلومیٹک انکلیو پہنچ گئی کہ ختیجہ کی بار بار کال آ رہی تھی۔ شکر ہے آپ آ گئی۔ ختیجہ اسے باہر ہی مل گئی۔ اس کی اینک کے پیچھے چھپی آنکھیں فکر مند لگ رہی تھیں۔ حیا سادہ شلوار اور سیاہ جیکٹ میں ملبوس تھی، لمبے کھلے بال کانوں کے پیچھے اڑستے ہوئے وہ ختیجہ تک آئی۔ اب کدھر جانا ہے؟ اندر، یہ شٹل لے لیتے ہیں، یہ ٹرکش ایمبیسی تک پہنچا دے گی۔ تبھی ایک عمر رسیدہ صاحب اور خاتون تیزی سے شٹل کی طرف بڑھتے دکھائی دیے۔ میری چھٹی حس کہہ رہی ہے کہ یہ انکل آنٹی بھی ٹرکش ایمبیسی جا رہے ہیں۔ حیا جلدی کریں، ہمیں پہلے 15 میں سے ہونا ہے۔ وہ حیا کا ہاتھ پکڑ کر جلدی سے آگے بڑھی، پھر خیال آنے پر پوچھ لیا، اندر آئی ڈی کارڈ سے انٹری ہوگی؟ آپ آئی ڈی کارڈ یا پاسپورٹ لائی ہیں نا؟ اور حیا کا دماغ بھگ سے اڑ گیا۔ وہ رات اتنی ڈسٹرب تھی کہ بھول ہی گیا تھا کہ پاسپورٹ تو مجھے آج ملنا تھا، وہ تو ابھی بنا ہی نہیں۔ حیا ختیجہ منہ کھولے ہکا بکا اسے دیکھ رہی تھی۔ نہیں، آئی ایم سوری، میں ختیجہ، آئی ایم ریئلی سوری، میرے پاس پاسپورٹ نہیں ہے۔ اس کا سر گھومنے لگا تھا۔ وہ اتنی بڑی غلطی کیسے کر سکتی تھی؟ آپ کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے تو آپ خود کیوں آئی ہیں یہاں؟ آپ کی وجہ سے میرا اسکالرشپ بھی رہ جائے گا، اتنا احساس ہے آپ کو؟ وہ پھٹ پڑی تھی، اور حیا جو اتنی مغرور اور خود پسند لڑکی تھی، جس کی شخصیت اسے لباس تک ہر شیپ پرفیکٹ ہوتی تھی اور جس کی مثالیں اس کی کلاس فیلو دیا کرتی تھی، وہ ایک دم رو پڑی۔ آئی ایم سوری ختیجہ، میرے کچھ پرابلم تھے، میری لائف بہت ڈسٹرب ہو گئی ہے، میں
वो जल्दी से बेख्तियार उमड़ आने वाले आंसू साफ करने लगी। उफ ओके खतीजा, आई एम सॉरी, मगर आप जाएं, मैं कल ट्राई कर लूँगी। खतीजा कुछ लम्हे खामोश खड़ी रही, फिर आहिस्ता से बोली, लाएं अपना आईडी कार्ड मुझे दें। जी, अपना आईडी कार्ड मुझे दें। आप वापस जाकर पासपोर्ट ऑफिस से या पासपोर्ट उठा लाएं। उम्मीद है आईडी कार्ड से एंट्री हो जाएगी और हमारी बारी आने तक आप वापस पहुंच जाएंगी। मगर पासपोर्ट ऑफिस तो पिंडी में है और मुझे तो जाते हुए भी 1 घंटा लग जाएगा और पासपोर्ट ऑफिस तो खुलता भी 9 बजे है, जबकि एम्बेसी 7 बजे खुल जाएगी। इसने फिक्रमंदी से कलाई पर बंधी हुई घड़ी को देखते हुए कहा, यह नामुमकिन है। मैं कभी भी इतनी जल्दी वापस नहीं पहुंच पाऊंगी कि पहले 15 मिनट से हो सकूं। हया, मैंने ज़िंदगी में एक बात सीखी है कि इंसान को कोई चीज़ हरा नहीं सकती जब तक वो खुद ना हार मान ले। आप अभी से हार मान लेना चाहती हैं? लाएं आईडी कार्ड दें मुझे। आंटी अंकल से पहले पहुंचना है। वो इसके हाथ से कार्ड झपट कर कस्टल की तरफ दौड़ती चली गई। इसने आंखों के किनारे साफ करते हुए घड़ी को देखा। क्या इसका वीज़ा लग जाएगा या डोली की दुआ पूरी हो जाएगी और वो कभी तुर्की नहीं जा सकेगी? इसे कभी जिहान सिकंदर नहीं मिल सकेगा। मगर खतीजा ने कहा था, इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक कि खुद हार ना मान ले, और इसने सोचा वो इतनी आसानी से हार नहीं मानेगी। बेदर्दी से आंखें रगड़कर वो गाड़ी की तरफ लपकी थी। बहुत रश ड्राइव करके वो पिंडी आई थी। तकरीबन 1 घंटा इसको बंद पासपोर्ट ऑफिस के बाहर बैठना पड़ा। खुदा करके 9 बजे ऑफिस खुला तो वो अंदर भागी। शायद इसकी हिम्मत दिखाने का सिला था। 10 मिनट बाद वो अपना पासपोर्ट लिए ऑफिस की बैरूनी सीढ़ियाँ उतर रही थी, तभी किसी गैर शनासा नंबर से इसे कॉल आई। इसने किसी ख्याल के तहत फ़ोन उठा लिया। हेलो हया, मैं खतीजा बोल रही हूँ। मेरा फ़ोन तो बाहर भाई के पास है क्योंकि एम्बेसी के अंदर फ़ोन की परमिशन नहीं है। एम्बेसी के गार्ड से फ़ोन लेकर 100 मिन्नतें करके कॉल कर रही हूँ। वो एक ही सांस में तेज़ बोले गई, आप किधर हैं? बस मुझे पासपोर्ट मिल गया है, मैं आ रही हूँ। मेरी एंट्री हुई। इसने गाड़ी में बैठकर चाबी अंगेशन में घुमाई। शुक्र है मैंने तेज़ भागकर इन अंकल आंटी को क्रॉस कर लिया। मैं 14 नंबर पर थी और आपकी भी एंट्री करवा दी है। आपका 15वां नंबर है। ओ शुक्र, लेकिन उन्होंने इन अंकल आंटी को रोक रखा है। अगर आप ना आई तो इनका इंटरव्यू हो जाएगा। और वो आंटी मुसलसल तस्बीह पढ़ रही हैं। हया, आप जल्दी आ जाएं, मैं आ रही हूँ। बस अभी ऑफिस टाइम है ना, तो ट्रैफिक बहुत हैवी है, बस जल्दी से आ जाएं। ये बार बार पूछ रहे हैं कि मेरी दूसरी साथी किधर है। बस थोड़ी देर। और इसने एक्सीलेटर पर दबाव बढ़ा दिया। ट्रक हस्बे मामूल फंसा हुआ था। बेपनाह रश, हारन का शोर, बंद सिग्नल, फंसी हुई गाड़ियां। वो बार बार फिक्रमंदी से कलाई पर बंधी घड़ी देखती और फिर सुस्त रवि से चलते ट्रैफिक को बामुश्किल मरी रोड से निकाल पाई तो सुकून का सांस लिया। मामूल की चेकिंग के बाद वो 11 बजे तक इस ओपन एरिया लाउंज में पहुंच पाई जहां खतीजा थी। तुर्क रागुजर मखसूस तुर्क ब्लू आई और तुर्की के नकूश से वो लाउंज सजाया गया था। खतीजा एक सोफे पर मुंतजिर परेशान सी बैठी थी। इसे देखते ही उठ खड़ी हुई। शुक्र है आप आ गई हया। उन्होंने सबके इंटरव्यू रोक रखे हैं, पहले हमारा होगा। अच्छा, मगर क्यों? लेकिन क्यों का जवाब सुनने का वक्त नहीं था और फिर इनको इंटरव्यू के लिए कॉल कर लिया गया था। वो खुश शक्ल सा तुर्क डिप्लोमेट इनके इंतज़ार में बैठा था। वो खतीजा के आगे चलती हुई सामने हुई और अपनी फाइल शीशे की खिड़की के सुराख से अंदर कर दी। इसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। अगर इसका वीज़ा मुस्तरद हो गया तो इस ऑफिसर ने इनकी फाइलें उठाई, इनसे फॉर्म निकाले और फाइलें वापस बंद करके रख दी। अगर इसने वीज़ा देना होता तो इनसे इंटरव्यू करता, कुछ तो पड़ताल, कोई सवाल पूछता, मगर वो बस सरसरी सा फॉर्म देख रहा था। तो क्या वो वाकई ही इसका वीज़ा मुस्तरद करने लगा था? फॉर्म पे एक निगाह दौड़ाकर इसने सर उठाया और संजीदगी से इन दोनों को देखा जो बिना पलक झपके सांस रोके इसको देख रही थी। आप किधर थी?
میں اتنے دنوں سے آپ کا ویٹ کر رہا تھا۔ اس نے ساتھ ہی میز پر رکھا ایک کاغذ اٹھایا۔ مجھے سبانچی یونیورسٹی نے یہ لسٹ بھجوائی تھی، اس میں آپ کے نام ہیں تاکہ میں آپ کا ویزا لگا دوں۔ خیر ویزا کل تک سٹیمپ ہو جائے گا، آپ میں سے کوئی ایک کل آ کر دونوں پاسپورٹ پک کر لے، شام 4 بجے تک۔ رائٹ۔ پھٹتے جذبات سے ان کی آواز نہیں نکل رہی تھی، دل یوں دھڑک رہا تھا جیسے ابھی سینہ توڑ کر باہر نکل آئے گا۔ وہ جیسے ہی اس کے آفس سے نکلی ایک ساتھ ہی رک گئیں اور ایک دوسرے کو دیکھا۔ آئی ایم سوری حیا، آئی ایم سوری ختیجہ، بیک وقت دونوں کے لبوں سے نکلا تھا اور پھر وہ دونوں ہنستے ہوئے ایک دوسرے کے گلے لگ گئیں۔ بالآخر اسے یقین آ گیا تھا کہ ہاں وہ واقعی ترکی جا رہی ہے، وہ بھی پورے 5 ماہ کے لیے۔ وہ ترکی جہاں وہ رہتا ہے، وہ جو ہمیشہ سے اس کے دل کے ساتھ رہا تھا۔ ویلکم می سبھانجی، ویلکم۔ اور سبھانجی مجھے خوش آمدید کہو۔ اے سبھانجی، بھائی تو چلے گئے تھے مجھے ڈراپ کر کے، میں آپ کے سیل سے ان کو کال کر لوں گی کہ وہ مجھے پک کر لیں۔ ڈپلومیٹل انکلو سے نکلتے ہوئے ختیجہ نے پریشانی ظاہر کی تو اس نے مسکراتے ہوئے سر جھٹکا۔ نو پرابلم، میں آپ کو ڈراپ کر دوں گی ختیجہ، آپ مجھے ڈی جے اور تم کہہ سکتی ہو۔ شور۔ اس نے پارکنگ میں کھڑی گاڑی کو لاک کیا۔ مجھے جناح سپر تک جانا تھا، یوں نہ کریں کہ کچھ شاپنگ کر لیں، آپ نے کچھ تو لینا ہوگا۔ ختیجہ اس کی تاکید کے باوجود بھی وہ تکلف ختم نہ کر سکی۔ سویٹرز لینے ہیں، وہاں بہت سردی ہوگی، پھر وہیں چلتے ہیں۔ سائنو شور کے بالمقابل چبوترا خالی تھا، مگر دن کے وقت وہ اتنا ویران نہیں لگ رہا تھا جتنا پچھلی رات لگا تھا۔ اور وہ آواز، وہ سر جھٹک کر آگے بڑھ گئی۔ اور نیڈل ایمبیشنز پہ سیل لگی تھی، آئیں کچھ دیکھ لیتے ہیں۔ وہ کافی دنوں سے سوچ رہی تھی کہ یہاں سے کوئی اچھا شرٹ پیس لے آئے، اور آج تو سیل بھی لگی تھی۔ وہ اور ختیجہ آگے پیچھے شیشے کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئی۔ شاپ کے اندر وہی مخصوص ماحول تھا، ہیٹر کی گرمی اور باہر کی خنکی کا ملا جلا تاثر۔ زرد و سپاٹ لائٹس، چمکتی چھت اور ہر طرف شوکیس پر پھیلے کڑھائی والے کپڑے۔ وہ منہ اسٹینڈ پہ لگے نمونے دیکھتی آہستہ آہستہ قدم بڑھا رہی تھی۔ سامنے ورک ٹیبل تھی جس کے پیچھے کھڑا مستعد سیلز مین اسے دیکھ کر فوراً متوجہ ہوا تھا۔ جی میم، یہ پنک والا دکھائیں جس پر وائٹ ایمبرائڈری ہے۔ اس نے انگلی سے پیچھے رول کیے ہوئے تھان کی طرف اشارہ کیا۔ سیلز مین نے گردن پھیر کر دیکھا۔ میم، یہ میں نے سامنے رکھا ہے، یہ سامنے ہی پڑا ہے۔ وہ اس سے چند فٹ بائیں جانب اشارہ کر رہا تھا جہاں ایک فیملی کھڑی تھی، اسی کپڑے کا معائنہ کر رہی تھی۔ اوہ تھینکس۔ وہ چند قدم آگے چل کر بائیں جانب آئی جہاں میز پر وہ خوبصورت کڑھائی والا شرٹ کا فرنٹ پیس پھیلا ہوا تھا۔ حیا کے بالکل بائیں جانب ایک نوجوان سر جھکائے کپڑے کو ہاتھ سے مسل کر چیک کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ ایک نفیس معمر سی خاتون اور ایک کم عمر اونچی پونی ٹیل والی لڑکی کھڑی تھی۔ ممی، یہ پنک والا لے لیتے ہیں، ثانیہ بھابی کا کمپلیکشن فیئر ہے، ان پر سوٹ کرے گا۔ کیوں بھائی؟ وہ اب نوجوان کی رائے مانگ رہی تھی۔ حیا نہ چاہتے ہوئے بھی ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ اسے بس یہی جلدی تھی کہ کب وہ نوجوان اس کپڑے کو چھوڑے اور وہ اسے دیکھ پائے۔ اس وقت بھی گلابی شرٹ کا کپڑا اس شخص کے ہاتھ میں تھا۔ اس نے اسے ہاتھ میں یوں پکڑا ہوا تھا کہ اس کی ہتھیلی والی طرف اوپر تھی۔ حیا اس کے ہاتھ میں پکڑے کپڑے کو دیکھ رہی تھی۔ دفتن اس کی نگاہیں کپڑے سے اس شخص کی کلائی پر پھسلتی گئیں۔ وہ بری طرح چونکی۔ اس کی کلائی پر کانٹے کا سرخ گلابی نشان تھا، جیسے جلا ہو کوئی برتھ مارک۔ وہ اس کے ساتھ ہی کھڑا تھا، گلابی کپڑے کو ہاتھ میں مسل کر چیک کرتا ہوا۔ وہ مکمل طور پر اپنی فیملی کی طرف متوجہ تھا۔ وہ یہاں سے اس کا نیم رخ ہی دیکھ سکتی تھی۔ وہ دراز قد تھا، رنگ صاف اور آنکھوں پر فریم لیس گلاسز تھے۔ چہرے پر متانت اور سنجیدگی تھی۔ جینز اور جیکٹ میں ملوث وہ اچھا خاصا سمارٹ نوجوان تھا۔ حیا نے دوبارہ اس کے ہاتھ کو دیکھا جس میں اس نے کپڑا پکڑ رکھا تھا۔ اسی پل اس کی بہن نے وہ کپڑا نرمی سے اپنی جانب کھینچا۔
गुलाबी रेशम इसकी हथेली से फिसल गया। अब इसकी उंगलियां सामने थी, जिनके ऊपरी पूरों की कुदरती लकीरों पर भूरी भूरी सी लकीरें पड़ी थी। इसे बेख्तियार शीशे में आई वो उंगलियां याद आई। बहुत एहतियात से इसने इधर उधर देखा। खतीजा कदरे फासले पर खड़ी डिमी का लिबास देख रही थी। आसपास कोई इसे जानने वाला नहीं था। यकीनन वो यहाँ तमाशा कर सकती थी। पिंकी, इसने दांसती करीब खड़े नौजवान की तरफ चेहरा करके बुलंद आवाज से पुकारा। वो अपनी बहन की सिमत देख रहा था। इसने शायद सुना नहीं, अलबत्ता इसकी बहन हया को अपनी तरफ देखता पाकर कुछ बोलते बोलते रुकी थी। पिंकी, इसने जरा जोर से पुकारा। कम उम्र लड़की ने नासमझी से उसे देखा। इसकी वालिदा भी बेटी की निगाह के ताक़ुब में इसकी तरफ देखने लगी थी। इन दोनों के यूं रुककर हया को देखने की वजह से इस नौजवान ने भी गर्दन मोड़ी। हया ने देखा, इसका चेहरा झुलसा हुआ था। झुलसने का निशान बहुत गहरा ना था, बस इतना कि आधा चेहरा साफ गंदमी रंगत का लगता तो दूसरा हिस्सा गहरा सुनौला। पिंकी, डॉली कहाँ है? वो सीने पर बाजू लपेटे तीखे अंदाज में बोली, और चूंकि इस नौजवान की आंखों में देखकर बोली थी, इसलिए तो वो जरा सा उलझ सा गया। सॉरी, मैंने पूछा है डॉली कहाँ है? कौन? मैं समझा नहीं। वो धीमे मगर उलझे हुए लहजे में बोला, अगर आपके दिमाग पर चोट आने की वजह से आपकी याददाश्त खो गई है तो बेफिक्र रहिए, मैं आपको याद कराए देती हूँ। डॉली आपका वो ख्वाजा सरा दोस्त है जिसके साथ मिलकर आप उस रोज़ ख्वाजा सरा बने सड़क पर भीख मांग रहे थे। पिंकी नाम बताया था आपने अपना? नहीं। इसकी पेशानी शिकन आलूद हो गई, आंखों में गुस्सा दर आया। ताहम वो ज़रा बर्दाश्त करके बोला, मैडम आपको कोई गलतफहमी हुई है, आपको जानता तक नहीं हूँ, मगर मैं आपको बहुत अच्छे से जानती हूँ। ये आपकी उंगलियों पे निशान मेरी गाड़ी के शीशे में फंसने के बाइस ही आए थे। मुझे याद है मिस्टर। आप कौन हैं और प्रॉब्लम क्या है आपको? वो लड़की मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। मैं वो हूँ जिसने आपके इन भाई साहब को ख्वाजा सरा बने देखा था। इट्स इनफ। इस नौजवान ने गुस्से से घड़का। मैं शराफत से आपकी बकवास सुन रहा हूँ और आप बेलगाम होती जा रही हैं। इससे आगे आपने कोई फजूल गोई की तो अच्छा नहीं होगा। इतनी ही शराफत है आप में तो ख्वाजा सरा क्यों बने हुए थे? किसी ने इसके अकब में कहा तो वो चौंकी। खतीजा बहुत एतमाद से कहती इसके बराबर आन खड़ी हुई थी। हया को एकदम ही जैसे ढार्स मिली थी। आपका दिमाग ख़राब है, अपनी बहन को समझाएं। मेरे भाई से तारुफ का अच्छा बहाना ढूंढा है इन्होंने। लड़की भड़क कर बोली, शॉप में बहुत से लोग सब कुछ छोड़कर इनको देख रहे थे। तारुफ माई फुट। जवाबन खतीजा भी ऊंची आवाज़ में बोली, आपके भाई को मैंने खुद ख्वाजा सरा बना देखा है। मैं अभी 10 और लोग ला सकती हूँ जो इस बात की गवाही देंगे। अजीब खातून है आप, ख्वामखा तंग किए जा रही हैं। ये तारुफ के बहाने किसी और के सामने जाकर बनाइए। सर मैडम, शॉप मैनेजर तेज़ी से इनकी तरफ आया था। प्लीज़ आप इधर तमाशा ना करें, दूसरे कस्टमर्स डिस्टर्ब। ओह मैनेजर साहब। अब इसने इस नौजवान का चेहरा देखा तो शनासाही उभरी। हैरत से बोला, बहुत माजरत सर। आप मोहतरमा। वो हया की तरफ मुड़ा। आप प्लीज़ शोर ना करें, अगर आप ख़रीदारी नहीं करनी तो आप जा सकती हैं। आप होते कौन हैं मुझे शॉप से निकालने वाले? अहमद भाई चले, हम ही चलते हैं, इनका दिमाग ख़राब है। लड़की ने खफगी से इसे देखते हुए कपड़ा फेंका और पलटी। वो नौजवान एक तफन्फर भरी निगाह इस पर डालकर अपनी माँ का शाना थामे दरवाजे की तरफ बढ़ गया। हया चौंक कर उसे देखा। अहमद भाई, मेजर साहब तो क्या? वो तौबा है इन आजकल की लड़कियों की। वालदा साहब मुसलसल नापसंदगी से बुड़बुड़ाती निकल गई। वो लब भींचे खड़ी उन्हें जाते देखे गई। इसे इस शख्स के मेजर अहमद होने पर कोई शुबा नहीं रह गया था। हया, इससे पहले कि ये मैनेजर हमें धक्के देकर निकाले हम भी खिसक जाएं। डीजे ने इसके करीब सरगोशी की तो वो चौंकी, फिर सर झटक कर आगे बढ़ गई। बाहर खुली फिजा में आकर इसने बेख्तियार कहा था, थैंक यू डीजे। और ये पहली बार था जब इसने खतीजा को इसके मारूफ नाम से पुकारा था। डीजे बेसाख्ता हंस दी। मुझे पता था आप झूठ नहीं बोलती, आपने वाकई वही देखा होगा जो कह रही थी। मगर डीजे, मैंने वाकई
कभी इसे ख्वाजा सरा बने देखा था हया? आपने इसे बस ख्वाजा सरा बने देखा था ना, हो सकता है वो सिर्फ एडवेंचर के लिए ऐसा बना हो, पता नहीं। इसने बेजारी से शाने उचकाए। चलो चलते हैं। वो आगे बढ़ गई। इसका दिल हर शय से उचाट हो गया था। 28 जनवरी को इसे इत्तेहाद एयरलाइंस का टिकट ईमेल कर दिया गया जिसका इसको प्रिंट आउट निकलवाना था। फिर इसी टिकट पर इसे 5 फरवरी की सुबह इस्तांबुल के लिए रवाना होना था। शाम में वो इरम से इसका ईवीओल मांगने ताया फुरकान के घर आई थी। इसका नेट काम नहीं कर रहा था और अब्बा अभी ऑफिस से नहीं आए थे, वरना इनका इस्तेमाल कर लेती। खतीजा का पैगाम आया था कि सबांजी यूनिवर्सिटी ने हॉस्टल का इलेक्ट्रिक फॉर्म पुर करने के लिए भेजा है, सो वो मेल चेक कर ले। ताया फुरकान लॉन में बैठे अखबार पढ़ रहे थे। इसे आता देखकर मुस्कुराए। आ गई ताया की याद। उन्होंने सफ़ा पलटते हुए नरमी से पूछा। जी। वो बाज़ाहिर मुस्कुराते हुए इनके पास चली आई, वरना इस रोज़ की साइमा ताई की बातें नश्तर की तरह चुपती थी। फ्लाइट कब है? वो अखबार पर निगाहें मरकूज किए पूछ रहे थे। 5 फरवरी को। अपना ख्याल रखना। वैसे बेटियों को तन्हा इतना दूर भेजना नहीं चाहिए। सुलेमान का हौसला है भाई। खैर, तुम तुर्की में अपने लिबास और इक़्तिदार का ख्याल रखना। सर से दुपट्टा ना उतारना, जैसे इरम नहीं उतारती। आखिरी फिक्रा कहते हुए इनके लहजे में फख्र दर आया था। हया के हलक तक कड़वाहट घुल गई। जी बेहतर, मैं ज़रा इरम से मिल लूँ। वो जान छुड़ाकर अंदर आ गई। काश के वो ताया फुरकान को बता सकती कि मगरबी लिबास जो वो यहाँ इनकी वजह से नहीं पहनती, वहाँ ज़रूर पहनेगी। इसने बहुत से टॉप्स और जीन्स खरीद कर अपने सामान में रख लिए थे, और रही सर ढांपने की बात, तो वो खैर से सबांची में सख्ती से हराम था। शुक्र इरम कमरे में नहीं थी। बाथरूम का दरवाज़ा बंद था और अंदर से पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी। वो बेदिली से इसके बेड पर बैठ गई। इरम शावर लेने में बहुत देर लगाती थी, सो मजबूरन इसे इंतज़ार करना था। दफ्तर सेल फोन की घंटी बजी। हया चौंकी। इरम का सेल फोन इसके साथ ही तकिए पे रखा था। इसने गर्दन झुकाकर देखा। सेल फोन की रोशन स्क्रीन पर एक नया पैगाम जगमगा रहा था, साथ ही भेजने वाले का नाम लिखा आ रहा था, हया सुलेमान। वो बेयकीनी से फ़ोन की स्क्रीन को देखे गई। क्या किसी ने इरम को इसके नंबर से पैगाम भेजा था, या इरम ने किसी का नंबर इसके नाम के साथ महफूज कर रखा था? हया ने मोहतात निगाहों से बाथरूम के बंद दरवाजे को देखा और फ़ोन पे 1-2 बटन दबाए। पैगाम लम्हे भर बाद खुल गया। मैं कॉल कर लूँ, सुबह से बात नहीं हुई, अब मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकता। ये दिल इतना मजबूत नहीं है जान। रिप्लाई। इसने जल्दी से पैगाम मिटाया और सेल फोन वापस इसके तकिए पर उल्टा करके रख दिया। एक लम्हे में इसे सब समझ में आ गया था। इरम ताया अब्बू की स्कार्फ वाली सर ढांकने वाली बेटी एक अदद बॉयफ्रेंड की मालिक थी, जिसे लोगों से छुपाने के लिए इसने हया सुलेमान का नाम दे रखा था। तभी वो इस रिश्ते पर खुश नहीं थी। हया को याद आया। वो मज़ीद बैठे बिना वहाँ से निकल आई। ईवीओ इसने ताया फुरकान से मांग लिया, मगर जाते जाते एक तंज बस तजाया भरी मुस्कुराहट के साथ इनको देखा था। काश वो इरम के हिजाब का पोल खोल सकती तो ताया की शक्ल देखने वाली होती। हिजाब ओढ़ना या नकाब करना किरदार की पुख्तगी की अलामत नहीं होती, इसने बेख्तियार सोचा था, और तब वो ऐसा ही सोचती थी। सबांजी यूनिवर्सिटी ने इसे इसके हॉस्टल के मुतल्लिक तरजीहात जानने के लिए सवालनामा भेजा था। लैपटॉप गोद में रखे वो बेड पर नीम दराज दिलचस्पी से सवालात पढ़ती, सिर्फ अपना मूड बेहतर करने के लिए मज़हका खेज जवाब भेजने लगी। क्या आप अपने किसी हमवतन एक्सचेंज स्टूडेंट के साथ कमरा शेयर करना चाहेंगी? बिल्कुल भी नहीं। इसकी उंगलियां तेजी से लैपटॉप की कंजियों पे हरकत कर रही थी। क्या आप स्मोकिंग करती हैं? बिल्कुल करती हूँ। ड्रिंक करती हैं? वो भी करती हूँ। आप किस किस्म की तबीयत की मालिक हैं? सख्त, झगड़ालू और खूनख्वार। वो मुस्कुराहट दबाए जवाब लिख रही थी। जब सफ़ा ख़त्म हुआ तो इसने नेक्स्ट को दबा दिया। वो सोच रही थी कि अगले सफ़े के जवाबात पुर करके इस फॉर्म को मनसूख कर देगी। इस
فارم کو جمع کرانے کا اس کا قطعاً کوئی ارادہ نہ تھا، مگر جب نیکسٹ دبانے پر اگلے صفحے کی بجائے فارم فل کرنے کا شکریہ ہم آپ کا روم الاٹ کرتے وقت آپ کی دی گئی ترجیحات کا خیال رکھیں گے لکھا آیا تو اس کی مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ لعنت ہو تم سب پر، وہ جھنجھلا کر اٹھی اور لیپ ٹاپ ایک طرف رکھا۔ فارم سبھانشی کو جا چکا تھا اور اس کا پہلا ہی تاثر کتنا برا پڑا ہوگا وہ جانتی تھی۔ اس کی پیکنگ ابھی مکمل نہیں ہوئی تھی۔ اس نے ایک نگاہ کھلے سوٹ کیسز پر بکھری اشیاء پر ڈالی، پھر کچھ سوچ کر باہر آئی۔ لاؤنج خالی تھا۔ حیا نے ٹیلی فون اسٹینڈ پر رکھی ڈائری اٹھائی اور صفحے پلٹنے لگی۔ ایس کے صفحے پر 4 سطروں میں سبین پھپھو کے گھر کا پتہ اور ایک فون نمبر لکھا تھا۔ اس نے وہ صفحہ پھاڑا اور طے کر کے مٹھی میں دبا لیا۔ ایک دفعہ جہان سکندر اسے مل جائے پھر وہ ان بیتے ماہ و سال کا حساب ضرور لے گی۔ وہ واپس بیڈ پر آ کر بیٹھ گئی اور سامنے لیپ ٹاپ پہ کھلے پڑے میل باکس کو دیکھا۔ وہاں پر ایک نئی ای میل کا نشان جگمگا رہا تھا، نیشنل رسپانس سینٹر فار سائبر کرائم۔ اس نے قدرے الجھ کر اس میل کو دیکھا اور کھولا۔ بھلا اب سائبر کرائم والے اسے کیوں رابطہ کر رہے تھے؟ صفحہ کھل گیا اور وہ جیسے جیسے پڑھتی گئی اس کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی گئی۔ یہ ای میل سائبر کرائم سیل سے حیا کی اس میل کے جواب میں آئی تھی جو چند روز قبل اس نے بطور شکایت بھیجی تھی اور جس میں اس نے ویڈیوز کا ذکر کیا تھا۔ اب اس کے جواب میں ہیلپ ڈیسک آفیسر نے اس کو ایک باقاعدہ کمپلینٹ فارم بھیجا تھا جس کو بھرنے کے ساتھ ساتھ اسے اپنا فون نمبر، گھر کا پتہ، شناختی کارڈ نمبر وغیرہ لکھ کر بھیجنے تھے۔ یہ فارم FIR کے مترادف تھا، سو تمام تفصیلات ضروری تھی۔ وہ یک ٹک اس فارم کو دیکھے گئی۔ اگر سائبر کرائم سیل نے اسے اب جواب دیا تھا تو وہ پرائیویٹ نمبر سے آنے والی کال، وہ میجر احمد کا آفس، وہ سب کیا تھا؟ کیا اسے بے وقوف بنایا گیا تھا؟ کیا واقعی وہ اصلی میجر تھا یا مگر پھر اس کے پاس اس ویڈیو کو مکمل طور پر انٹرنیٹ سے ہٹوانے کی طاقت اور اثر و رسوخ کیسے آیا؟ وہ الجھتے ذہن کے ساتھ جلدی جلدی جواب ٹائپ کرنے لگی۔ اسے سائبر کرائم سیل کو مختصر الفاظ میں یہ یقین دہانی کروانی تھی کہ وہ ویڈیو اب ہٹ چکی ہے، وہ اپنی شکایت واپس لے رہی ہے۔ اسے اب فوری طور پر ان خفیہ والوں سے پیچھا چھڑوانا تھا۔ میل لکھ کر اس نے سینڈ کو دبا دیا اور پرسوچ نگاہوں سے اسکرین کو دیکھنے لگی۔ میجر احمد کا تعلق سائبر کرائم سیل سے نہیں تھا، اس بات کا اس کو یقین ہو چلا تھا۔ ایئرپورٹ پر ڈی جے بری طرح رو رہی تھی، اس کے والدین اس کے ساتھ کھڑے اسے تسلی دے رہے تھے۔ حیا کچھ دیر تو اسے چپ کروانے کی کوشش کرتی رہی، پھر سیدھی ہو کر قدرے فاصلے پر جا کھڑی ہوئی اور جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے بڑے سکون سے ڈی جے کو روتے دیکھتی رہی۔ آج اس نے شلوار قمیض پہ سیاہ جیکٹ پہن رکھی تھی اور دوپٹہ مفرل کی طرح گردن سے لپٹا تھا۔ بس آج آخری روز تھا، پھر ترکی میں اپنی مرضی کا لباس پہنے گی اور اپنی مرضی سے اکیلی ہر جگہ گھومے گی، بنا روک ٹوک، بنا تایا فرقان ابا کی ڈانٹ کے خوف کے۔ اس وقت رات کے 11:30 بجے تھے اور ان کی فلائٹ اگلی صبح 4 بجے کی تھی۔ کتنا روتی ہے یہ، تم خیال رکھنا اس کا۔ سلیمان صاحب کو ڈی جے کے مسلسل رونے پہ کوفت ہونے لگی تھی۔ جب تک وہ واپس ہوئے ڈی جے روئے جا رہی تھی۔ اس کے آنسو تب تھمے جب اتحاد ایئر لائنز کی وہ پاکستانی نژاد آفیسر ان کے پاس آئی اور بہت شائستگی سے ان کو مخاطب کیا، میڈم آپ لوگ پلیز اپنے ڈاکومنٹس اور لیپ ٹاپس سوٹ کیس سے نکال کر ہینڈ کیری میں رکھ لیں تاکہ اگر آپ کا سامان گم بھی ہو جائے تو کم از کم ڈاکومنٹ محفوظ رہیں۔ ایویں ہی سامان گم ہو جائے۔ ہتھیلی کی پشت سے آنسو صاف کر کے ڈی جے غصے سے بولی۔ وہ سارا رونا بھول گئی تھی۔ ہم نے ہینڈ کیری میں اتنا بوجھ نہیں اٹھانا میم، یہی بہتر ہے کیونکہ بعض اوقات سامان گم بھی ہو جایا کرتا ہے، کہیں یہ نہ ہو کہ آپ کے بعد ازاں آپ کسی مسئلے سے دو چار ہوں۔ وہ اس ترک ایئر لائن میں کام کرنے والی ایک پاکستانی لڑکی تھی اور اس کی پہلی دفعہ بین الاقوامی فلائٹ لینے کے پیش نظر کہہ رہی تھی، اور حیا مان بھی جاتی مگر ڈی جے اڑ گئی۔ ہرگز نہیں، ہم نے اتنا بھاری ہینڈ کیری نہیں اٹھانا، پلین میں آپ کو نہیں اٹھانا پڑے گا۔ آفیسر کی شائستگی برہمی میں بدلنے لگی۔
प्लेन में जाने तक तो उठाना ही पड़ेगा, फिर तो तुर्की में आप पर अल्लाह ही रहम करे। वो पैर पटकती चली गई तो डीजे ने अपनी मुहतरम आंखों पर फातिहाना मुस्कुराहट के साथ हया को देखा और उंगली से ऐनक पीछे की। इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक वो खुद ना हार मान ले। हया बेख्तियार हंस दी। इसे डीजे अच्छी लगी थी। फ्लाइट में इन दोनों को नशिस्तें एक ही कतार में मिली। दरमियानी रास्ते के दाएं तरफ जड़ी 3 नशिस्तों से खिड़की के बाहर वाली हया को मिली और रास्ते वाली नशिस्त डीजे को। दरमियानी सीट खाली थी। क्या ही मज़ा आ जाए हया अगर इस सीट पर कोई हैंडसम और चार्मिंग सा लड़का आकर। डीजे के अल्फाज अधूरे ही रह गए। एक भारी भरकम सा पाकिस्तानी साहब जो अपने 2 पीस में बेहद फंसे लग रहे थे, इत्मीनान से चलते हुए आए और धप से इन दोनों के दरमियान बैठ गए। हया गैर आरामदेह महसूस करके मज़ीद खिड़की की तरफ खिसक गई और खतीजा मुखालिफ सिमत। मुझे उस्मान शबीर कहते हैं, शेख उस्मान शबीर, अपनी भारी आवाज़ में वो खुशदिली से गोया हुए। नाइस। हया बाज़ाहिर अपने छोटे से गोल्डन क्लच को खोलकर कुछ तलाश करने लगी। ये वही क्लच था जो दावर भाई की मेहंदी पर इसने गोल्डन लहंगे के साथ लिया था। गुड। डीजे ने मैगजीन उठाकर चेहरे के सामने फैलाया। मैं तुर्की से आया हूँ, दरअसल वहीं रिहाइश पज़ीर हूँ। मेरी बीवी और बेटा भी वहीं रहते हैं। हया मज़ीद अपने परस पे झुक गई और डीजे ने मैगजीन चेहरे के इतना करीब कर लिया कि इसकी नाक सफ़ाहत को छूने लगी। मगर वो मेरा बेटा नहीं है। जानती हो वो किसका बेटा है? मज़ीद नज़रअंदाज करना बेकार था। हया ने रुख उस्मान शबीर की तरफ मोड़ लिया और डीजे ने बेजारी से मैगजीन नीचे कर लिया। आप बताएं किसका बेटा है वो? उस्मान शबीर को शायद बरसों से किसी सामिया की तलाश थी। वो अपनी दास्तान हयात फ़ौरन ही शुरू कर बैठे।